चलो आंखों से तुम दूर सही, चलो आंखों से तुम दूर सही, लेकिन इस दिल से कहाँ जाओगे। तुम तहज्जुद के वक्त उठ जाना, रब से एक दूसरे को मांगेंगे। आज तक है दिल को उसके लौट आने की उम्मीद, आज तक ठहरी हुई है जिंदगी अपनी जगह। ये दिल भुलाता नहीं है मोहब्बतें उसकी, पड़ी हुई थी मुझे कितनी आदतें उसकी। सुकून और इश्क वो भी दोनों एक साथ, रहने दो गालिब कोई अकल की बात करो। मेहरबानी ना सही एक जख्म ही दे दे, महसूस तो हो कोई मुझे भूला नहीं अब तक। कुछ भी हो मैं तो इल्ज़ाम तुम्हें ही दूंगा, तुम मासूम बहुत हो मगर तौबा तुम्हारी आंखें। हमारी बेखुदी का हाल वो पूछे अगर, तो कहना होश बस इतना है कि तुमको याद करते हैं। मेरी आवारगी लोगों नहीं बेजा कसम ले लो, अगर तुम देखते उसको तो तुम मेरे हमकदम होते। उसकी आंखों में मुझे हिजर का गम दिखता है, उसकी आंखों में मुझे हिजर का गम दिखता है। दिल ये कहता है कि मैं चूम लूं आंखें उसकी। होती हैं मोहब्बत में कुछ राज की बातें, ऐसे ही तो इस खेल में हारा नहीं जाता। और क्या चाहते हो मुकाम अपना, कह तो दिया जिंदगी हो तुम। मेरे हाथों की लकीरों में ये ऐब है मोहसिन, मैं जिस शख्स को छू लूं वो मेरा नहीं रहता। अच्छी आंखों का ये मकसद तो नहीं कि जिसको देखें बर्बाद कर दें। मैं काबिले नफरत हूं तो छोड़ दे मुझको वसी, तो मुझसे यूं दिखावे की मोहब्बत ना किया कर। मोहब्बत हो भी जाए तो कभी इजहार मत करना, मोहब्बत हो भी जाए तो कभी इजहार मत करना। ये दुनिया सच्चे जज्बों की बड़ी तौहीन करती है। मोहब्बत में झुकना कोई अजीब बात नहीं, चमकता सूरज भी तो ढल जाता है चांदनी के लिए। वफा की तलाश तो बेवफाओं को होती है फराज, वफा की तलाश तो बेवफाओं को होती है फराज। हमने तो दुनिया ही छोड़ दी किसी की वफा के लिए। तुम्हारे सर्द लहजे ने हमें चौंका दिया, वरना मोहब्बत में मोहब्बत से तो धोखा खा रहे थे हम। ना शिकायतें ना सवाल है, कोई आसरा ना मलाल है। तेरी बेरुखी भी कमाल थी, मेरा ज़ब्त भी कमाल है। बाप से भी मिलती हैं तो शोहर से पूछ कर, बाप से भी मिलती हैं तो शोहर से पूछ कर। बेटी जब रुखसत होती है तो हकदार बदल जाता है। तुमसे गिला किया ना ज़माने से कुछ कहा, अरे तुमसे गिला किया ना ज़माने से कुछ कहा। बर्बाद हो गए बड़ी सादगी से हम नींद के शौकीन ज़्यादा तो नहीं हैं, कुछ ख्वाब ना देखें तो गुजारा नहीं होता। सुनो सुनो पलकों पे जितने ख्वाब थे उनको उठा लेना, मेरी आंखों पे इनका बोझ मेरी ताकत से भारी है। मेरा बुरा हाल देखकर तेरे फूल से होंठ खिल उठे, मुझे अपने हाल का गम नहीं तेरे मुस्कुराने का शुक्रिया। खूबसूरत तो पहले भी बहुत था, लेकिन हमने चाहा तो अजब ढंग से निखरा वो शख्स। मैं एक सितारे की सीरत पर मर मिटा, वरना फलक से करता रहा चांद भी इशारे मुझको। तुम बस मेरा दिल संभाल के रखो, दुनिया को मैं अकेले ही संभाल लूँगा। तरस आता है मुझे अपनी मासूम सी पलकों पर, जब भीग के कहती हैं कि अब रोया नहीं जाता। अगर दर्द तहरीर होता तो लफ्ज़ों के जनाजे उठते। मेरी आंखों के जादू से तुम ना वाकिफ़ हो अब तक, मेरी आंखों के जादू से तुम ना वाकिफ़ हो अब तक। मैं उसे पागल कर देता हूँ जिस पे मुझे प्यार आता है। आज बड़ी देर तक वो मुझे देखता रहा मोहसिन, न जाने क्यों लगा कि वो मुझे छोड़ जाएगा। मैंने तो वो खोया जो मेरा था ही नहीं, मगर उसने वो खोया जो सिर्फ उसी का था। तर्के ताल्लुक की वजह कुछ तो बताते जाते, मैं कहाँ तक खुद में बुराइयां ढूंढूं। हो जो इजाज़त तो तुमसे एक बात पूछूं, जो हमसे इश्क सीखा था वो अब किससे करते हो। ना नींद है आंखों में ना ही कोई हसरत, कितना सादा सा रह गया हूँ मैं तेरे बगैर।
نہیں ہے ہمارا حال کچھ تمہارے حال سے الگ، بس فرق صرف اتنا ہے کہ تم یاد کرتے ہو اور ہم بھول ہی نہیں پاتے۔ حالت میری مجھ سے نامعلوم کیجئے، ارے حالت میری مجھ سے نامعلوم کیجئے، مدت ہوئی ہے مجھ سے میرا واسطہ نہیں۔ تم بھی سادہ ہو کبھی چال بدلتے ہی نہیں، تم بھی سادہ ہو کبھی چال بدلتے ہی نہیں، ہم بھی سادہ ہیں اسی چال میں آ جاتے ہیں۔ ایک یہ خواہش کہ کوئی زخم نہ دیکھے دل کا، ایک یہ حسرت کہ کاش کوئی دیکھنے والا ہوتا۔ خدا نہ کرے کبھی دور ہونا پڑے تم سے، جی نہیں پاتا کوئی جان سے بچھڑ جانے کے بعد۔ میں ایک درد ہوں صاحب، اور درد بھلا کون سہتا ہے۔ تم صبح کا تارا لگتے ہو، ایک نور کا دھارا لگتے ہو، یہ پھول چراغ کہاں تم سے، تم چاند ستارہ لگتے ہو۔ ہم نے چپ چاپ کھو دیا ہے تمہیں، یہ بچھڑنے کی انتہا ہے جناب۔ گرا جو اس کے ہونٹوں پہ بارش کا ایک قطرہ، ہم نے رحمت سمجھ کے اس کے ہونٹوں کو چوم لیا۔ نہ جانے کس کو پسند آ گئی ہے میری آنکھوں کی نمی، میں ہنستا بھی چاہوں تو پلکیں بھیگ جاتی ہیں۔ کوئی لفظوں کی آندھی میں اڑا نہ دے کہیں، میرے جذبے کسی کامسن بچی کی طرح ہیں۔ اس راہ محبت کی تم بات نہ پوچھو، انمول جو انسان تھے بے مول بک گئے۔ اب کیا کرنا اس شخص سے گلہ کر کے وسیع، وہ بھی آخر انتخاب اپنا تھا۔ بھروسہ مت کرنا دنیا کے لوگوں پہ، مجھے تباہ کرنے والا بھی میرا بہت عزیز تھا، میرے مطلب کا شخص تھا، افسوس کے مطلب ہی نکلا۔ ہنسنے پہ بھی آ جاتے ہیں بے ساختہ آنسو، کچھ لوگ مجھے ایسی دعا دے کے گئے ہیں۔ جو مر چکے ہیں تمہیں ان کی فکر ہے، لیکن جو مر رہے ہیں تمہیں ان کا کچھ ملال نہیں۔ اس کو کیا حوصلہ نہیں کہتے، تجھ کو دل سے بھلا دیا میں نے۔ زندگی تو ہی مختصر ہو جا، ارے زندگی تو ہی مختصر ہو جا، شب غم تو مختصر نہیں ہوتی۔ خوبصورت شاعری مدھر دل نشی انداز میں سننے کے لیے ہمارا پیج وزٹ کیجیے facebook.com/rjadil143۔ چلو آنکھوں سے تم دور سہی، چلو آنکھوں سے تم دور سہی، لیکن اس دل سے کہاں جاؤ گے؟ تم تہجد کے وقت اٹھ جانا، رب سے ایک دوسرے کو مانگیں گے۔ آج تک ہے دل کو اس کے لوٹ آنے کی امید، آج تک ٹھہری ہوئی ہے زندگی اپنی جگہ۔ یہ دل بھلاتا نہیں ہے محبتیں اس کی، پڑی ہوئی تھی مجھے کتنی عادتیں اس کی۔ سکون اور عشق وہ بھی دونوں ایک ساتھ، رہنے دو غالب کوئی عقل کی بات کرو۔ مہربانی نہ سہی ایک زخم ہی دے دے، محسوس تو ہو کوئی مجھے بھولا نہیں اب تک۔ کچھ بھی ہو میں تو الزام تمہیں ہی دوں گا، تم معصوم بہت ہو مگر توبہ تمہاری آنکھیں۔ ہماری بے خودی کا حال وہ پوچھے اگر، تو کہنا ہوش بس اتنا ہے کہ تم کو یاد کرتے ہیں۔ میری آوارگی لوگو نہیں بے جا قسم لے لو، اگر تم دیکھتے اس کو تو تم میرے ہم قدم ہوتے۔ اس کی آنکھوں میں مجھے ہجر کا غم دکھتا ہے، اس کی آنکھوں میں مجھے ہجر کا غم دکھتا ہے، دل یہ کہتا ہے کہ میں چوم لوں آنکھیں اس کی۔ ہوتی ہیں محبت میں کچھ راز کی باتیں، ایسے ہی تو اس کھیل میں ہارا نہیں جاتا۔ اور کیا چاہتے ہو مقام اپنا، کہہ تو دیا زندگی ہو تم۔ میرے ہاتھوں کی لکیروں میں یہ عیب ہے محسن، میں جس شخص کو چھو لوں وہ میرا نہیں رہتا۔ اچھی آنکھوں کا یہ مقصد تو نہیں کہ جس کو دیکھیں برباد کر دیں۔ میں قابل نفرت ہوں تو چھوڑ دے مجھ کو وسیع، تو مجھ سے یوں دکھاوے کی محبت نہ کیا کر۔ محبت ہو بھی جائے تو کبھی اظہار